बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जी तो दोस्तों, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक आज़रबाईजान में लेटेस्ट जॉब के रिलेटेड है। बहुत सी ख़बरें भी सुनने को मिल रही हैं, बहुत सी स्कैम भी सुनने को मिल रहे हैं। जैसे कि आप सब दोस्तों को पता है कि आज़रबाईजान के ई वीज़े ओपन हो चुके हैं आफ्टर लॉन्ग टाइम। बहुत अरसे बाद आज़रबाईजान के ई वीज़े ओपन हुए हैं। जैसे ही कोविड स्टार्ट हुआ तो सबसे पहले आज़रबाईजान ने इसके ऊपर अमल किया, लॉकडाउन लगाए, रिस्ट्रिक्शंस लगाई, एहतियात की ताकि कोविड पे जल्द अज जल्द काबू पाया जा सके। तो स्टेप बाय स्टेप वो चीज़ों को फिर ओपन करते गए। दुनिया जैसे जैसे ओपन होती गई, लेकिन आज़रबाईजान ने वेट एंड वॉच वाली पॉलिसी पे अमल किया और बहुत अरसा इंतज़ार करने के बाद फिर कुछ दिन पहले आज़रबाईजान ने ई वीज़े ओपन कर दिए हैं। तो जैसे कि पाकिस्तान और इंडिया में बहुत ज़्यादा ऐसे लोग हैं, श्रीलंका में, बांग्लादेश में, नेपाल में, मोस्टली जो लोग हैं वो किसी भी कंट्री का जब ट्रैवल करते हैं तो उनकी पहली ख्वाहिश यही होती है कि जिस कंट्री में हम जा रहे हूँ वहाँ पे हमारा फ्यूचर क्या होगा, हमें जॉब्स कैसे मिलेंगी, हमें जो हम काम करेंगे, बिज़नेस करेंगे, उसकी क्या यानी सहूलियात होंगी। तो ज़्यादातर लोग जो हैं वो जो मिडिल क्लास के लोग हैं या मिडिल क्लास लाइन से नीचे वाले लोग हैं वो जॉब्स सर्च करते हैं। और जैसे कि आज़रबाईजान का ई वीज़ा बहुत आसान है। अगर आप 3 दिन में वीज़ा लेना चाहें तो आपकी फ़ीस $26 है, और अगर आप 3 घंटे में लेना चाहें तो $61 उसकी वीज़ा फ़ीस है। तो वीज़ा आसान होने की वजह से इसके बहुत ज़्यादा नेगेटिव पहलू भी हैं। लोगों के लिए तो नहीं, लोगों के लिए ही हैं ऑलमोस्ट, क्योंकि पाकिस्तान और इंडिया में बहुत ज़्यादा लोग एजेंट्स हजरात हैं और वो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं कि जब किसी क्लाइंट को वो इजी एक्सेस दे देते हैं। जैसे कि उनको वीज़ा, अगर वो बोलें कि हमें वीज़ा चाहिए तो वो उनको बोलते हैं कि जी हमारा बंदा है, हम सेम डे में आपको वीज़ा दिला सकते हैं। हालांकि आज़रबाईजान की गवर्नमेंट की तरफ से आप ख़ुद भी ऑनलाइन वीज़ा अप्लाई करके 3 घंटे में वीज़ा ले सकते हैं। लेकिन चूँकि ये टॉपिक जॉब्स का है तो हम जॉब की तरफ आते हैं। आज़रबाईजान में भी बहुत ज़्यादा ऐसी कंपनीज़ हैं जो कि ऑयल एंड गैस के रिलेटेड आज़रबाईजान में काम कर रही हैं। चूँकि आज़रबाईजान ऑयल एंड गैस के लिहाज से बहुत इम्पोर्टेंट कंट्री है यूरोप के लिए भी, और ये जो एशिया है, जनूबी एशिया है, इसके लिए भी। रशियन स्टेट है, रशिया में बहुत ज़्यादा यानी ऑयल एंड गैस के ज़खायर हैं। जो भी रशिया से स्टेट्स आज़ाद हुई हैं, सब स्टेट्स में ऑयल एंड गैस बहुत ज़्यादा मिकदार में पाया जाता है। इसी तरह आज़रबाईजान में भी जो ऑयल एंड गैस का शोबा है इसमें बहुत ज़्यादा काम है, बहुत ज़्यादा इसमें एनर्जी है। तो आज़रबाईजान में एक कंपनी है सोकार, SOCAR, सोकार भी इसको बोलते हैं, सोजार भी बोलते हैं, क्योंकि सी को आज़रबाईजान में जे का यानी जो है लफ्ज़ वो यूज़ होता है। तो किसी भी कोई भी जब कंपनी काम कर रही होती है तो उस कंपनी में जॉब्स आती जाती रहती हैं, ठीक है। और वो जॉब्स इस लेवल की होती हैं कि बंदा यानी कोई 5 वैकेंसी निकल आई, कोई 10 वैकेंसीज निकल आई, कोई 20 निकल आई, कोई 100 निकल आई। तो उन चीज़ों का फ़ायदा जो है वो पाकिस्तान और इंडिया के एजेंट्स उठाते हैं। वो कैसे उठाते हैं, कैसा स्कैम है, जो कि पहले भी बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे ऐसा कर चुके हैं और बहुत ज़्यादा ऐसा अब भी स्टार्ट हो चुका है। क्योंकि काफ़ी लोग मुझे सोकार कंपनी के डॉक्यूमेंट सेंड करते हैं कि ये जॉब वैकेंसीज आई हैं, और कुछ लोगों को जॉब लेटर बना के दे दिया जाता है कि आपकी इतनी सैलरी होगी और आप इस लेवल का काम करेंगे, आपको अकोमोडेशन फ्री मिलेगी, आपको फूड फ्री मिलेगा, आपको ट्रैवलिंग फ्री मिलेगी। तो ये बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़्यादा इस तरह के काम पे लोग जो हैं इस वक्त एक्टिव हो चुके हैं। बस लोगों को उनको फ़ायदा ये होता है कि आज़रबाईजान का वीज़ा इजी है, यहाँ पे TRC, स्टूडेंट TRC, बिज़नेस TRC बनना बहुत आसान है, जिसकी वजह से ये ट्रैवल एजेंट्स या फिर जो एजेंट्स हजरात हैं इनको बहुत अच्छा मौका मिल जाता है कि हम लोगों को किस तरह से मिसगाइड कर से उनसे पैसा निकलवा सकें। एक तो कोरोना से लोग पहले ही बहुत ज़्यादा सताए हुए हैं, जो कि अपने जॉब के सिलसिले में अपने फ्यूचर बनाने के लिए मेहनत कर रहे हैं, और फिर उल्टा लोग उनको मज़ीद नुकसान पहुंचा के मज़ीद उनको गहराइयों में धकेल दिया जाता है।
تو یہ ایک بہت بڑا سکیم ہے جو کہ پاکستان میں اور انڈیا میں ایکٹیو ہو چکا ہے۔ بہت زیادہ لوگ یہ نہیں جانتے کہ آذربائیجان سے جو آذربائیجانی لوکل ہیں ان کو موسٹلی انگلش نہیں آتی، اور یہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش ان کنٹریز میں جاتے ہیں گارمنٹس کے حوالے سے، ٹھیک ہے، اور جو وہاں پہ اسکیمرز ہوتے ہیں وہ ان کو یوز کرتے ہیں، اپنے آفیسز میں لے جاتے ہیں، لوگوں سے ملواتے ہیں۔ چونکہ کمیونیکیشن کا، لینگویج کا بیریئر ہوتا ہے، اس وجہ سے وہ بتاتے ہیں کہ یہ بندہ اس کمپنی میں کام کرنے والا ہے، اس کو اتنے بندے وہاں پہ چاہیے، اتنا آپ کا پیسہ ویزا پہ لگے گا، اتنا پیسہ آپ کا ویزا پہ لگے گا، اتنا ٹکٹ پہ لگے گا، اتنی سیلری ہوگی، وہ سارا ایک پیکج بنا کے دیتے ہیں اور لوگوں سے ایڈوانس پیسے لے لیتے ہیں۔ کچھ تو میں نے ایسے بھی سنا ہے کہ وہ بولتے ہیں کہ جب آپ کا ویزا آ جائے گا تب آپ پے کیجئے گا۔ تو ویزا $26 کا ہے، پاکستانی آلموسٹ 4,500 پاکستانی پیسہ بنتا ہے، روپیہ بنتا ہے، تو اس کی کیا ویلیو ہے تقریباً اس ویزے کے لیے۔ تو یہ ایک بہت بڑا سکیم ہے۔ جب آپ آذربائیجان میں آ جائیں گے تو یہاں پہ آ کے آپ کو کوئی نوکری نہیں ملنی۔ وہ جو آذربائیجانی یا لوکل بندہ گیا ہوا ہوتا ہے وہ اپنے کام سے گیا ہوا ہوتا ہے، گارمنٹس کے لینے کے لیے، گارمنٹس کا سامان لینے کے لیے گیا ہوتا ہے، یا کچھ اور لینے گیا ہوتا ہے، جو کہ بزنس مین ہے۔ وہ کوئی ویزا کنسلٹنٹ یا کوئی آپ کو کسی کمپنی کا نمائندہ نہیں ہے کہ وہ آپ کو وہاں پہ جا کے لوگوں کو بلائے کہ جی آ جاؤ، اور ایسا ہے بھی کچھ نہیں ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا سکیم ہے۔ اس میں بہت زیادہ پہلے بھی اس قسم کے واقعات ہو چکے ہیں، جو کہ بہت زیادہ انڈیا سے لوگ آئے تھے، تقریباً 50% کے راؤنڈ اباؤٹ لوگ پکڑے بھی گئے تھے، وہ جو اسی سکیم کے تھرو لائے گئے تھے۔ ان سے لاکھوں کرنسی، جو لوکل کرنسی ان کی تھی انڈیا کی، اس مد میں ان سے پیسے لیے گئے تھے اور بہت زیادہ ان کو فراڈ کے ساتھ ان کو ڈیپورٹ کروایا گیا تھا۔ تو ابھی اس قسم کا سکیم پاکستان میں بھی شروع ہو چکا ہے۔ پاکستان میں پہلے تھا لیکن چھوٹے لیول کا تھا، اب ہر روز مجھے 5-10 کالیں اسی ریلیٹڈ آ رہی ہیں۔ تو چونکہ یہ ایک اچھا وے ہے کہ میں آپ کو بتا سکوں کہ یہ ٹوٹل سکیم ہے، یہ آپ سے صرف پیسہ لے لیا جائے گا۔ یہاں پہ جب آپ لوگ آئیں گے آپ کی نہ رجسٹریشن کروائی جائے گی، نہ آپ کی TRC بنائی جائے گی، ریزیڈنس پرمٹ نہیں بنایا جائے گا، آپ کو یہاں پہ 30 دن کے بعد ڈیپورٹ کر دیا جائے گا، ڈیپورٹ سینٹر میں رکھا جائے گا، وہاں پہ مشکلات ہوں گی، پھر ٹکٹ آپ خود بائی کریں گے اس کی مشکلات ہوں گی، اور پھر جو آپ لوگوں کا پیسہ ضائع ہوگا اس کی مشکلات ہوں گی۔ پھر جب آپ پیسہ واپس لینے کا تقاضا کریں گے تو اس کے لیے پولیس مشو کافی پریشانیاں آپ کو فیس کرنا پڑیں گی۔ تو اس سے بہتر یہی ہے کہ آپ اس مسئلے کو ابھی سے ہی اگنور کریں، کیونکہ جو بندہ بھی آپ کو یہ یقین دلائے گا یا آپ کو ٹرسٹ دلائے گا وہ کوئی ان نون پرسن نہیں ہوگا، یا آپ کا دوست ہوگا یا آپ کا ریلیٹیو ہوگا، کیونکہ اسی کی باتوں پہ آ کے ہی تو آپ نے ٹرسٹ کرنا ہے اور پھر وہیں پہ آپ کے ساتھ سکیم ہونا ہے۔ تو یہ اس چیز سے بچیں، کوشش کریں کہ پیسہ ضائع نہ کریں، کیونکہ یہ ٹوٹل سکیم فراڈ ہے۔ یہاں پہ کوئی کسی قسم کی جابز نہیں ہیں، ہر کمپنی میں جابز نکلتی رہتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہزاروں لاکھوں لوگوں کو یہاں پہ لایا جائے، وہ ٹیکنیکل لوگوں کے لیے ہوتی ہیں، کیونکہ یہاں کی جو ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ آن لائن اپلوڈ کر دیتے ہیں، اور جو ان سے کانٹیکٹ کر کے، آن لائن کانٹیکٹ کر کے، ان کا انٹرویو کر کے وہیں پہ سلیکٹ ہوتے ہیں، اس کے بعد لوگ یہاں پہ آتے ہیں۔ وہ بھی چند لوگ ہیں، اتنے زیادہ نہیں ہیں، یعنی وہ چند گنتی کے افراد ہیں۔ تو جیسے کہ کوئی انجینئر ہو گیا، سول انجینئر ہو گیا، ٹیکنیکلی کوئی بندہ ہو گیا، کوئی ویلڈر ہو گیا، کوئی اس قسم کا جو ان کو اسپیسیفک فیلڈ میں بندہ ریکوائر ہوتا ہے، وہ اسی کو ہی ریکمینڈ کرتے ہیں، اسی کو ہی وہ جب وہ آن لائن اپلائی کرتا ہے تو اسی کو ہی وہ جاب اپرچونٹی پرووائڈ کرتے ہیں۔ تو یہ ایک سکیم ہے، اس سے بچیں، اپنے آپ کو بھی بچائیں، اور جو آپ کا جاننے والا دوست ہو وہ اگر اس چیز میں انوالو ہو تو آپ اس کو بھی بتائیں، کیونکہ اگر آپ کسی ایک بندے کو بھی نقصان سے بچائیں گے تو ہو سکتا ہے اس کی دعائیں آپ کی زندگی بدل دیں۔ کوشش کریں خود بھی بچیں، دوسروں کو بھی گائیڈ کریں تاکہ اس سکیم سے بچا جا سکے۔ تو ٹھیک ہے دوستو، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے انفارمیٹیو ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔